करंट वाइब्स, चले सबसे आगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत बहुत इस्तकबाल है आपका द करंट वाइब्स चैनल पर। मुहिब्बाने उर्दू ग्रुप की तरफ से पेश है दीनी, दुनियावी, साइंसी, तारीखी और मालूमाती खजाने पर मुश्तमिल एक बेहतरीन सिलसिला। पिछली बार हम आपके लिए लाए थे टॉप उर्दू टेक्नोलॉजिकल फैक्ट्स। आइए इसी सिलसिले को जारी रखते हुए आज आपके लिए हम पेश करते हैं टॉप इंडस्ट्रियल अपडेट्स उर्दू में। ग्लोबल वार्मिंग का माशी धचका, अमीरों के लिए खतरात तेजी से बढ़ रहे हैं। तारीख 13 सितंबर 2024। माखज पोस्टडैम इंस्टीट्यूट फॉर क्लाइमेट इम्पैक्ट रिसर्च PIK का खुलासा। मुहक्किकीन ने तज्जिया किया है कि किस तरह गैर मामूली मौसमी वाक़यात ग्लोबल वार्मिंग की वजह से तेजी से शिद्दत इख्तियार करते हैं। ग्लोबल वार्मिंग के ये असरात मुख्तलिफ आमदनी वाले ग्रुपों में आलमी पैदावार और खपत को मुतासिर करते हैं। पोस्टडैम इंस्टीट्यूट फॉर क्लाइमेट इम्पैक्ट रिसर्च PIK के एक मुताले ने तज्जिया किया कि किस तरह ग्लोबल वार्मिंग की वजह से बेतरतीब मौसम मुख्तलिफ आमदनी वाले ग्रुपों में पैदावार और खपत को मुतासिर करता है। ये इस बात की तस्दीक करता है कि गरीब तरीन आबादी मौसमियाती तब्दीली से सबसे ज़्यादा माशी खतरात बर्दाश्त करती है। ताहम इस मुताले से पता चलता है कि अमीरों के लिए इक़्तिसादी खतरात सबसे ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहे हैं। ख़ास तौर पर अमरीका और यूरोपीय यूनियन जैसे ममालिक में उभरती हुई मईशतें जैसे ब्राज़ील, चीन भी गैर मुस्तहकम मौसम के शदीद असरात और मनफी तिजारती असरात के लिए इंतहाई खतरे से दोचार हैं। जैसे जैसे आलमी दर्जे हरारत बढ़ता है, इनके खतरात में शिद्दत आने की तवक्को है, जिससे आलमी सप्लाई चेन्स और सामान और खिदमात की दस्तयाबी मुतासिर होगी। PIK के साइंसदान एंड्रिस लेवरमैन इस बात पर जोर देते हैं कि कार्बन न्यूट्रलिटी की तरफ मुंतकिली के बगैर ये इक्तिसादी चैलेंजेस दुनिया भर के सारिफिन के लिए, चाहे वो अमीर हो या गरीब, बदतर होते जाएंगे। अगले 20 सालों में मौसमियाती तब्दीली इक्तिसादी खतरात में इजाफा करेगी, जिसका सबसे ज़्यादा असर गरीब तरीन और अमीर तरीन दोनों ही किस्म की आबादी पर पड़ेगा। इस रिसर्च से ये बात साफ हो गई कि शदीद मौसमियाती तब्दीली और ग्लोबल वार्मिंग न सिर्फ गरीबों को बल्कि अमीरों को भी बहुत ज़्यादा असरअंदाज करेगी। मुहक्किकीन ने ऐसे सेलुलर रास्तों की निशानदही की जिनकी बेज़ाब्तगी मुहासों के जख्मों का बांस बनती हैं। इस नई तहक़ीक़ के नताइज इस आम हालत के लिए नए इलाज का बांस बन सकते हैं। तारीख 9 सितंबर 2024। माखज यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया, लॉस एंजलिस हेल्थ साइंसेज। खुलासा, जीन की शनाख्त और तरतीब के लिए जदीद तरीन बायोइन्फॉर्मेटिक्स तकनीकों का इस्तेमाल करते हुए मुहक्किकीन नॉर्मल और मुहासों से मुतासिरा जिल्द दोनों में सिग्नलिंग पाथवे की तकसीम की जामे नक्शासाजी कर रहे हैं। मुहासे यानी एक्ने दुनिया भर में जिल्द की सबसे ज्यादा आम बीमारी है। ये मुतासिरीन को नफ्सियाती तौर पर और ख़ास तौर पर नौ उम्रों को मुतासिर करती है। ये हालत बालों के फॉलिकल्स में इजाफी लिपिड की पैदावार, केराटिनोसाइट हाइपर केराटिनाइजेशन, बैक्टीरियल तामुलात और मैक्रोफेजेस पर मुश्तमिल इश्तियाल अंगेज रद्द अमल यानी एलर्जी से मुंसलिक है। ताहम बुनियादी गैर मुनज़्ज़म इशारती रास्ते जो मुहासरों से मुतासिरा जिल्द की वजह हैं, इनको अच्छी तरह से समझा नहीं गया था। जदीद बायोइन्फॉर्मेटिक्स का इस्तेमाल करते हुए डॉक्टर मेंडेंग और UCLA के डेविड गेफिन स्कूल ऑफ मेडिसिन के साथियों ने पहली बार नॉर्मल और मुहासों से मुतासिरा दोनों जिल्दों में इशारती रास्तों की नक्शाकुशी की है। इनकी तहकीक ने दो
کلیدی غیر منظم راستوں کی نشاندہی کی ہے، جس میں نمبر 1 TREM2 میکروفیجز میں GRN SORT1 محور اور نمبر 2 کیراٹینوسائٹس میں IL13 IL13RA1 محور۔ یہ دونوں غیر منظم راستے مہاسوں کے زخموں کو ریگولیٹ کرتے ہیں۔ نارمل اور ایکنی انفیکٹڈ جلد کا موازنہ کرتے وقت اس تحقیق میں 7 خلیوں کی اقسام میں 49 پاتھوے تبدیلیاں سامنے آئیں۔ یہ بصیرتیں بتاتی ہیں کہ جین تھراپی کے ذریعے ان غیر منظم راستوں کو نشانہ بنانا مہاسوں کے لیے نئے علاج پیش کر سکتا ہے، خاص طور پر مہاسوں کو ابتدائی مراحل میں روک کر۔ جڑی ہوئی ہو یا کاٹی ہوئی نئی لیتھیم سلفر بیٹری چلتی رہتی ہے۔ تاریخ 13 ستمبر 2024۔ ماخذ امریکن کیمیکل سوسائٹی۔ خلاصہ: زیادہ تر ریچارجیبل بیٹریاں جو پورٹیبل ڈیوائسز جیسے کھلونے، ہینڈ ہیلڈ ویکیوم پمپ اور ای بائکس کو پاور کرتی ہیں، لیتھیم آئن ٹیکنالوجی کا استعمال کرتی ہیں، لیکن ان بیٹریوں کی زندگی مختصر ہو سکتی ہے اور خراب ہونے پر ان میں آگ لگ سکتی ہے۔ بیٹریوں کے استحکام اور حفاظت کے مسائل کو حل کرنے کے لیے محققین نے ایک لیتھیم سلفر بیٹری ڈیزائن کی ہے جس میں آئرن سلفائڈ کیتھوڈ کو بہتر بنایا گیا ہے۔ اس نئی ٹیکنالوجی کا ایک پروٹوٹائپ 300 ڈسچارج دورانیے پر بھی انتہائی مستحکم رہتا ہے اور دوسرا فولڈ یا کٹ کیے جانے کے بعد بھی طاقت فراہم کرتا رہتا ہے۔ محققین نے ایک بہترین آئرن سلفائڈ کیتھوڈ کے ساتھ زیادہ مستحکم اور محفوظ لیتھیم سلفر بیٹری تیار کی ہے تاکہ لیتھیم آئن بیٹریوں میں مختصر عمر اور ممکنہ آگ کے خطرات جیسے مسائل کو حل کیا جا سکے۔ نئے ڈیزائن میں کیتھوڈ پر پولی ایکریلک ایسڈ PAA کوٹنگ ہے جو کوروجن یعنی زنگ لگنے کو کم کرتی ہے اور فعالیت کو برقرار رکھتی ہے۔ ابتدائی ٹیسٹوں سے معلوم ہوا کہ بیٹری نے 300 چارج ڈسچارج سائیکلوں کے بعد بھی ڈسچارج ہونے کے صلاحیت اور اپنی بہتر کارکردگی کو برقرار رکھا۔ اس نئی تکنیک سے بننے والی بیٹری کا پاؤچ سیل پروٹوٹائپ فولڈ ہونے یا کٹ جانے کے بعد بھی کام کرتا رہتا ہے اور اس بیٹری کے سیل نے 300 چکروں کے بعد بھی اپنی صلاحیت کا 72% حصہ برقرار رکھا۔ محققین نے اس طرح کی پولیمر کوٹنگ کو دیگر دھاتی کیتھوڈز پر بھی لاگو کیا جس سے مستحکم لیتھیم مولبڈینم اور لیتھیم وینڈیم بیٹریاں پیدا ہوتی ہیں۔ ان نتائج سے پتہ چلتا ہے کہ PAA یعنی پولی ایکریلک ایسڈ کوٹڈ کیتھوڈ محفوظ دیرپا لیتھیم سلفر بیٹریاں اور دیگر دھاتی سلفائڈ کا استعمال کرتے ہوئے مؤثر ورژن بنانے کا باعث بن سکتے ہیں۔ یاد رہے کہ اس تحقیق میں مختلف چینی ریسرچ فاؤنڈیشنوں کی بھی مدد لی گئی تھی۔ اور اسی کے ساتھ آج کے ہمارے ٹاپ انڈسٹریل ڈیولپمنٹ اپڈیٹس ختم ہوتے ہیں۔ اردو زبان کے فروغ کے لیے آگے آئیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ ساتھ ہی ساتھ ہماری پیاری زبان اردو میں اس قیمتی معلومات کو اپنے تمام دوست احباب میں ضرور پھیلائیں۔